नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। किसी ने हकीम बू अली सीना से पूछा, आपके दिन कैसे गुजर रहे हैं? उन्होंने जवाब दिया, मेरे गुनाहगार होने के बावजूद अल्लाह की नेमतें मुझ पर बरस रही हैं। समझ नहीं आता मैं किस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा करूं, नेमतों की कसरत पर या गुनाहों के दरगुजर करने पर। सूरत रहमान मक्की सूरत है और बाद मुफस्सरीन ने इसे मदनी करार दिया है। वाक़या यूँ है कि इसकी एक आयत भी मदनी मालूम नहीं होती। पूरी सूरत हम आहंग है। पूरी सूरत पढ़ने वाला जान लेता है कि ये बया के वक्त नाजिल हुई है। अपने मिजाज और मतालिब के एतबार से ये सूरतों के उस ज़िमरे से ताल्लुक़ रखती है जो मक्की ज़िंदगी के उस दौर में नाजिल हुई जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकज़ीब के जोश में मुखालिफिन इस बात पर अड़ गए कि जब तक उनकी कोई निशानी अजाब की ना दिखाई जाएगी उस वक़्त तक वो क़यामत को मानने के लिए तैयार नहीं हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत की तकज़ीब के नतीजे में उन पर कोई अजाब आ जाएगा और ना ही तस्लीम करने को तैयार थे कि आगे कोई दिन आने वाला है जिनमें कि इनको अजाब और अब्दी रुसवाई से दो चार होना पड़ेगा। ज़िद और हरधर्मी की इसी जहनीत की वजह से ये आयत साबका सूरत अल कमर में बार बार दोहराई गई है। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया तो कोई है कि सोचे समझे। बार बार दोहराई गई है और इस सूरत में भी इस आयत की तंबीह फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे, बार बार दोहराई गई है। एक चीज़ की तरफ बार बार तवज्जो दिलाने का असलूब उसी सूरत में इख्तियार किया जाता है जब मुखालिफ ज़िद्दी हो और अपनी ख्वाहिश के ख़िलाफ़ कोई बात मानने के लिए तैयार ना हो। कलाम में सुनने और कहने वाला दोनों चाहिए। जो लोग कलाम के तकाज़ों से नावाकिफ़ हैं वो इस नौइयत के कलाम की खूबियों और नज़ाकतों को परखने से कासिर हैं। वो इस तकरार को कलाम में ऐब करार देते हैं। चनाचा इस सूरत में भी बाज़ लोगों ने एतराज़ किया है। हालांकि अगर लोग ये समझ जाएं कि इस मुखातिब किस ज़हनीत के लोग हैं तो वो पुकार उठेंगे कि एक एक तकरार इस तरह से जुड़ी हुई है जैसे अंगूठी में नगीना। सूरतुल कमर में कुरैश के हर धर्मों को ये बात समझाई गई है कि रसूलों और उनकी कौमों की तारीख से आखिर तुम क्यों सबक नहीं लेते, क्योंकि तुम अपनी ज़िद पर अड़े हुए हो। जब अजाब को आता देख लोगे तब ही मानोगे। अल्लाह ताला का एहसान है कि तुम्हारी तालीम के लिए एक ऐसी किताब उतारी जो हर पहलू से इस मकसद के लिए नहायत मौजू है। इसी सूरत को एक नए असलूब से बयान किया गया है और नासमझों को समझाया गया है कि अल्लाह ताला की रहमानियत है कि उसने तुम्हारी तालीम के लिए कुरान उतारा। तुम्हारी फितरत का तकाजा था कि इस मकसद के लिए कुरान नाजिल किया जाए। जब अल्लाह ताला ने तुमको बयान की सलाहियत से नवाजा है तो तुम बात को समझ भी सकते हो और समझा भी सकते हो। इस आला सलाहियत का हक है कि इसको तुम्हारी तालीम का ज़रिया बनाया जाए, ना कि अजाब के डरावे को भड़काया जाए। लेकिन तुम्हारी ये बदबख्ती है कि तुम इस रहमत और नसीहत से फ़ायदा उठाने के बजाय कोई नई निशानी देखना चाहते हो। अगर कोई नई निशानी ही मतलूब है तो आसमान और ज़मीन और आफाक
کی نشانیوں پر تم کیوں غور نہیں کرتے جو ہر روز تمہارے مشاہدے میں آتی ہیں اور تمہیں ان حقائق کا درس دیتی ہیں جن کی دعوت قرآن پاک دے رہا ہے؟ ان نشانیوں کے ہوتے ہوئے کسی نئی نشانی کی تمہیں کیا ضرورت ہے؟ اس کے بعد زمین و آسمان کی ایک ایک نشانی پر انگلی رکھ کر ان ضدیوں کے کان پکڑ کر توجہ دلائی گئی ہے کہ یہ نشانیاں نہیں ہیں تو اور کیا ہیں؟ آخر تم اپنے رب کی کن کن نشانیوں کو جھٹلاتے رہو گے؟ آیات کا مفہوم: اللہ تعالیٰ نے انسان کو صلاحیتوں سے نوازا ہے، قوت گویائی اور قوت سماعت دی۔ انسان کا تقاضا ہے کہ اس کی تعلیم اعلیٰ ترین آسمانی کتاب یعنی قرآن پاک کے ذریعے سے کی جائے، نہ کہ عذاب کے ڈراوے کے ذریعے سے۔ وہ بدقسمت ہیں جو اس کتاب سے رہنمائی حاصل کرنے کی بجائے کسی نشانی عذاب کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد آفاق کی نمایاں نشانیاں بار بار جتلا کر جن و انسان کو بار بار جھنجھوڑا گیا ہے کہ ساری نشانیاں ہی تو ہیں، تو تم اپنے پروردگار کی کن کن نشانیوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان نشانیوں کے ترتیب بیان یوں ہے: وہ نشانیاں جو شہادت دیتی ہیں کہ خالق کائنات عدل پسند ہے، اللہ تعالیٰ حدود سے تجاوز کرنے کو پسند نہیں کرتے۔ اس کے بعد ان نشانیوں کی طرف اشارہ ہے جو گواہی دیتی ہیں کہ خالق نے اس دنیا میں ربوبیت کا جو وسیع انتظام فرمایا ہے وہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ انسان اس میں شتر بے مہار بنا کر نہیں چھوڑا گیا ہے، بلکہ لازماً ایک ایسا دن آنے والا ہے جس میں اللہ تعالیٰ لوگوں کا احتساب کرے گا اور جو انعام کے مستحق ہوں گے ان کو انعام دے گا اور جو سزا کے سزاوار ہوں گے ان کو سزا دے گا۔ خدا ہی نے انسان اور جنوں کو بالترتیب مٹی اور آگ سے پیدا کیا ہے اور وہ ان کو دوبارہ بھی پیدا کر سکتا ہے۔ اس کام میں اس کو کوئی رکاوٹ پیش نہیں آئے گی۔ دوسری یہ کہ ساری کائنات خدا ہی کے تصرف میں ہے، مشرق اور مغرب دونوں رب کے لیے ہیں، رب کے بنائے ہوئے ہیں۔ جو سورج طلوع ہوتا ہے اس کے حکم سے طلوع ہوتا ہے اور جو ڈوبتا ہے اسی کے حکم سے ڈوبتا ہے۔ اس کائنات کی جو متضاد چیزیں ہیں اس بات کا اعادہ کرتی ہیں کہ ایک ایسی ذات ہے جو سب پر حاوی ہے، ان تمام متضادات کے اندر مطابقت پیدا کرتا ہے اور ان کو اس کائنات کے مجموعی مفاد کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو یہ کائنات اپنے تضاد کے تصادم سے فنا ہو جاتی۔ اس کا باقی رہنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس پوری کائنات پر صرف ایک ہی حکیم کا ارادہ کار فرما ہے جو اللہ پاک ہے، باقی سب فانی ہے۔ حقیقت اس کے سوا سب محتاج ہیں، وہی سب کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے۔ جو نادان ہیں دوسروں سے مانگتے ہیں، وہ بھی پاتے خدا کی ذات سے ہی ہیں۔ بے شک اس کے علاوہ حساب کتاب اور اعمال کی جواب دہی کا ایک دن ضرور آئے گا۔ اس دن نہ تو کوئی انسان خدا کے قبضہ قدرت سے باہر نکل سکے گا اور نہ ہی کوئی جن خدا کے قبضہ قدرت سے باہر نکل سکے گا۔ ثبوت یا گواہی مجرموں کے لیے اس روز نہ چاہیے ہوگی، ان کی ماتھے کی پیشانیاں خود اس بات کی گواہی دیں گی اور پھر وہ چوٹی اور پاؤں سے پکڑ کر جہنم میں جھونک دیے جائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔